बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तरह की तारीफें सिर्फ अल्लाह सुब्हान तआला के लिए हैं, जिसने हम सबको पैदा किया और हमें उसी की तरफ लौट कर जाना है। सलाम हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, अल्लाह की रहमतें और बरकतें हों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नेक बंदों पर। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैरियत से रखे। प्यारे दोस्तों, जिंदगी में सुकून ही एक ऐसी नेमत है जो जिंदगी में हो तो जिंदगी खुशगवार होती है, वरना यही जिंदगी अजाब जैसी लगती है। दोस्तों, इंसान जिंदगी में सुकून और खुशी ढूंढने के लिए क्या कुछ नहीं करता। जिंदगी में जितनी भी भाग दौड़ लगी हुई है वो सारी की सारी सुकून हासिल करने के लिए ही है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जिंदगी में सुकून और खुशी लाने के लिए क्या जरूरी है और ऐसी कौन सी वजूहात हैं जिनकी वजह से सुकून जाता रहता है। इस हवाले से हम आपको हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान भी बताएंगे। जानने के लिए हमारी आज की वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अपनी राय का इजहार कमेंट्स के जरिए करना ना भूलें। दोस्तों, इस्लामिक टीचर की हमेशा से ये कोशिश रही है कि हम आप तक रोजमर्रा जिंदगी के मसाइल और मौजूदा हालात से मुंसलिक कुरान और हदीस की रोशनी में मुख्तलिफ मौज़ूआत आपकी खिदमत में लेकर आए। दोस्तों, इस्लामिक टीचर आपके लिए ऐसी मालूमात लेकर आता है जिससे आपकी जिंदगी खुशगवार बन सके। जिंदगी से मुराद न सिर्फ दुनियावी जिंदगी बल्कि इससे मुराद उखरवी जिंदगी भी। हम आपके लिए जो अमाल और मालूमात लाते हैं, अगर उन पर अमल किया जाए तो आपको न सिर्फ दुनिया में फायदा होगा बल्कि आखिरत में भी आपको इसका फायदा होगा। हमारे अजीज दोस्तों, अपने मौजू का आगाज करने से पहले आपसे गुजारिश की जाती है कि अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, हम बात कर रहे थे सुकून और खुशी के हवाले से। इस बारे में आपको हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान बताते हैं। एक मर्तबा हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ और ये अर्ज करने लगा कि ऐ शेर खुदा, मेरी जिंदगी में अजीब सी बेचैनी है। हर वक्त दिल परेशान रहता है और हर वक्त गुस्सा और चिड़चिड़ापन का शिकार रहता है। मुझे कोई ऐसा अमल बताएं कि मुझे सुकून मिल जाए और मेरा गुस्सा भी जाता रहे। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, तुम्हारी इस बेसुकूनी और गुस्से की वजह यह है कि तुम खुशियों को हासिल नहीं करते हो। तुम्हें चाहिए कि तुम छोटी छोटी चीजों में खुशियां तलाश करो, क्योंकि जब इंसान कोई भी खुशी हासिल करता है तो उसका दिमाग उसको एक तोहफा देता है जिससे उसके दिल और दिमाग में सुकून पैदा होता है। और ये भी याद रखना कि खुशी छोटी हो या बड़ी, दिमाग जो तोहफे के तौर पर राहत और सुकून देता है वो बराबर होता है। तो इस शख्स ने कहा, ऐ शेर खुदा, मैं कैसे खुशी पाऊं, हालांकि मैं जिस चीज की ख्वाहिश करता हूं मुझे मिलती ही नहीं। इस पर आपने फरमाया कि इंसान हर उस चीज की ख्वाहिश करता है जो उसके पास नहीं होती, लेकिन जब वो चीज उसको मिल जाती है तो फिर वो उससे बेहतर की ख्वाहिश शुरू कर देता है और ये सिलसिला चलता रहता है। इसलिए जरूरी है कि जो नेमतें अल्लाह ताला ने अता की हुई हैं उनमें खुशियां तलाश की जाए और उन नेमतों पर जब अल्लाह का शुक्र अदा किया जाएगा तो फिर ये नेमतें छोटी मालूम नहीं होंगी। और याद रखना कि अल्लाह की कोई भी नेमत छोटी नहीं होती। जब इंसान बड़ी खुशियां हासिल करने की खातिर अपनी छोटी खुशियां कुर्बान करने लगता है तो फिर उसके रवैये में खिंचाव पैदा होता है, उसके रवैये में चिड़चिड़ापन और गुस्सा आ जाता है। लिहाजा बजाय बड़ी खुशियों के पीछे भागने के चाहिए कि छोटी खुशियों को हासिल किया जाए और जो खुशियां हासिल नहीं हो पाती उनको अल्लाह पर छोड़ दे और अल्लाह का शुक्र अदा करे। अल्लाह ताला उसको उसकी जिंदगी में सुकून अता करेंगे। प्यारे दोस्तों,
آج اگر ہم اپنی زندگی پر بھی نظر دوڑائیں تو یہی ساری باتیں ہماری زندگی میں بھی پائی جاتی ہیں۔ نہ تو ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اور نہ ہم اللہ کی عطا کی ہوئی نعمتوں کی قدر کرتے ہیں۔ ہر وقت ہر آن ان خوشیوں کے پیچھے بھاگتے ہیں جو دوسروں کی زندگی میں موجود ہوں، اور اپنے پاس موجود اللہ کی نعمتوں کو بھول جاتے ہیں، جس سے دل میں ناشکری اور نا امیدی پیدا ہوتی ہے جو سکون کی قاتل ہے۔ دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شکر کیسے ادا کیا جائے اور یہ شکر ہوتا کیا ہے؟ تو آئیے اس حوالے سے آپ کو قرآن و حدیث کی روشنی میں مختصر بتاتے چلیں۔ پیارے دوستو، اگر دنیا کی آزمائش کے فلسفے کو 2 لفظوں میں بیان کیا جائے تو یہ صبر اور شکر کا امتحان ہے۔ انسان پر یا تو خدا کی نعمتوں کا غلبہ ہوتا ہے یا پھر وہ کسی مصیبت میں گرفتار ہوتا ہے۔ پہلی صورت میں اسے اللہ کا شکر کرنے کی ہدایت ہے تو دوسری صورت میں صبر و استقامت کی تلقین۔ چنانچہ جو لوگ ایمان کے ساتھ شکر اور صبر کے تقاضے کو پورا کرنے میں کامیاب ہو گئے، وہی لوگ آخرت میں فلاح پانے والے ہیں، اور دنیا میں بھی انہی لوگوں کی زندگی پرسکون ہوتی ہے۔ اکثر علماء کہتے ہیں کہ صبر کے مقابلے میں شکر کا امتحان زیادہ مشکل ہے۔ شکر کے امتحان میں انسان بالعموم خدا فراموشی اختیار کرتا ہے، تکبر کی جانب مائل ہوتا ہے اور دنیا میں زیادہ منہمک ہو جاتا ہے، حالانکہ خود اللہ تعالیٰ نے قرآن میں شکر ادا کرنے کا حکم دیا ہے، کیونکہ یہ بندگی کی علامت ہے۔ لہٰذا سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے اہل ایمان، جو پاکیزہ چیزیں ہم نے تم کو عطا فرمائی ہیں ان کو کھاؤ، اور اگر خدا ہی کے بندے ہو تو اس کی نعمتوں کا شکر بھی ادا کرو۔ دوستو، شکر کے لغوی معنی نعمت دینے والے کی نعمت کا اقرار کرنا اور اس کی عنایات اور نوازش کے سلسلے میں اس کا احسان ماننے کے ہیں۔ شکر کا مطلب ہے کہ کسی کے احسان و نعمت کی وجہ سے زبان، دل یا اعضاء کے ساتھ اس کی تعظیم کی جائے۔ اصطلاحی طور پر اللہ کے شکر سے مراد اللہ کی بے پایہ رحمت، شفقت، ربوبیت، رزاقی اور دیگر احسانات کے بدلے میں دل سے اٹھنے والی کیفیت و جذبے کا نام ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، یا اللہ، میں تیرا شکر کیسے ادا کروں کہ میرا شکر کرنا بھی تو تیری ایک نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جب تو نے یہ جان لیا کہ ہر نعمت میری طرف سے ہے اور اس پر راضی رہا تو یہ شکر ادا کرنا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ عطا کروں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو میرا عذاب سخت ہے۔ دوستو، یہ قانون قدرت ہے کہ ایک زندہ شخص کو خوشحالی اور پریشانی و مفلسی دونوں سے واسطہ پڑے گا۔ بیماری بھی آئے گی اور تندرستی بھی رہے گی، اچھی چیزوں کا بھی عمل دخل رہے گا اور اس کے برعکس چیزوں کا بھی۔ شکر گزاری کا تقاضا یہ ہے کہ برے وقت کو بھی اتنی ہی خوشی اور خندہ پیشانی سے قبول کر لیا جائے جس قدر اچھے وقت کو انجوائے کرتے ہوئے قبول کیا تھا۔ تو دوستو، آپ نے یہ جانا کہ زندگی میں اللہ کی ذات کا شکر ادا کرنا اور مشکلات کو اللہ کی طرف سے امتحان سمجھ کر ان پر صبر کرنا ہی زندگی میں سکون حاصل کرنے کا راز ہے۔ اگر ہم اللہ کی عطا کردہ نعمتوں پر راضی ہو کر اس کا شکر ادا کرنا سیکھ جائیں اور کسی بھی پریشانی کو اللہ کا امتحان سمجھ کر برداشت کرنا سیکھ جائیں تو ہماری زندگی میں کبھی بھی بے چینی نہیں ہوگی۔ اور یہی درس ہم کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے درس سے بھی ملتا ہے۔ ہمارے پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔